अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? राजधानी की कहानी थी। अज आदत का रिवार है, छुट्टी का रिवार है। तो मौसम का हाल अभी तो पहले मौसम बड़ा शदीद गर्मी, जिमें सराकी वसेब के शहर गर्मी पौंदी है। अजकल इस्लामाबाद भी बिल्कुल उमें गर्मी पौंदी पी है, नहीं पता लगता। जो ये तुसा डेरे बदे हो, मुल्तान बदे हो, भावलपुर बदे हो या इस्लामाबाद बदे हो, तकरीबन इको समा मौसम पी चुके। अलबत्ता अगर मीटर देखूं तो 2-4 डिग्री घट जरूर होंगे, लेकिन फीलिंग साफ उमें आती है जो मुल्तान च बदे हो। ये मौसम का हाल अभी बाकी जंग दी गालियां, जंग चलती पई है। ईरान ते इसराइल की जंग है। इनू मशरक वस्ता दे विच सारे समझो हमसाए हैं, सारे ईरान इतों मिसाइल उड़ते पे इवें पूरा मशरक वस्ता क्रॉस करेंदे हैं सीधा जनाब इसराइल ते वजदन नुकसान थींदा पे। दूए पासों इसराइल भी नुकसान करेंदा पे ते ईरान भी नुकसान करेंदा पे। बहुत ज़्यादा जी जंग दे विच शिद्दत दी होंदी वधदी। बाकी गाल करीजे आलमी दुनिया की, तो आलमी दुनिया जड़ा है कोशिशें लगी हुई है कई तरह ईरान तो इसराइल के दरमियान जी जारी जंग है वो ख़त्म थी वजे। बसूरत दीगर इला इंपैक्ट जड़ा है वो पूरी दुनिया से पुजण वाला है। जंग रात जड़ा है ईरान ने पहले हाइफा इसराइल की आयल रिफाइनरी को निशाना बनाया। उन्हें फौरन बाद इसराइल ने तेहरान दे विच जिहड़ी सब तो वड्डी आयल रिफाइनरी उहदे उत्ते मिसाइल दाग दित्ते। दोहां शहरां दे विच भा दे शोले, धुएं दे बादल डिठे बन सकते हैं। ईरान ने जिहड़ा है कल रात जिहड़े मिसाइल दागे उहदे नतीजे दे विच जिहड़ा नुकसान थे इसराइल का वो बहुत ज़्यादा है, फिनोमिनल है। इसराइल ईरान के खिलाफ जंग दे विच अमरीका की भी मदद मंग की है। टाइम्स ऑफ इसराइल ये दावा किते अमरीका जंग शामिल थीवन किते इसराइली दरखास्त मुस्तरद की थी। ये दावा भी इसराइली अखबार की तरफों सामने आए। ईरानी नायब वजीर खारजा IAEA नाल तामुन महदूद करने का ऐलान कर दिते। आलमी इदारा जोहरी तकसीबात इसराइली हमले से खामोश रह गए। ईरानी नायब वजीर खारजा आखे जोहरी मवाद के आलात का तहफ़ुज़ उन्हें कितने खसूसी इकदाम करने चाहिए हैं। काज़िम गरीब आबादी आखे जो जोहरी तहफ़ुज़ के इकदाम के हवाले नाल IAEA को इतला न दी गई सी। ये जनाब खबर आने पैन ईरान चों ये खबर भी आई है ईरानी हमले ताज़ा ईरानी हमले के 5 इसराइली हालात के कम अज़ कम दर्जना जख्मी थे। 33 शहरी जोड़े हैं वो लापता हैं, जिन्हें बारे ये आख्या जाना पे कि उन्हें को बोलने वास्ते रेस्क्यू हमला मुतहर्रिक है शहर के विच। रात भी ईरान ने हाइफा बमबारी की थी। आपको मिसाइल दागन खैबर मिसाइल जड़ा है वो सुपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइलों की बारिश जी वो डिठी गई है। हाइपरसोनिक मिसाइलों के हमले के बाद जोरदार धमाके जड़ा है तल अवीव में सारी रात सुने में रह गए। इसके बाद तेहरान दे विच भी धमाके थे। इसराइली फौज ने जड़ा है अपने तमाम शहरों को महफूज पनाह गाहें बनने का आख दिते। ईरान जिहड़े वेले ताज़ा तरीन मिसाइल हमले दागन तो उन्होंने शहरों को आके महफूज पनाह गाहें लगे वन। तल हबीब ते हाइफा मिसाइल दागे गए।
ایرانی میزائل حملے کے بعد اسرائیلی شہراں دے وچ سائرن بجتے رہ گئے. یہ سب کچھ جیون کے بعد اسرائیل نے اپنی جی پارلیمنٹ ہے اندیا بھی سارا سرگرمیاں معطل کر دی. اسرائیلی پارلیمنٹ اج تھون والا اجلاس بھی ملتوی کر دیتا گیا. ضروری سٹاف کے علاوہ تمام ملازمین ہوں گھر چ بہ کے کام کرے سن. اسرائیلی پارلیمنٹ کے ترجمان نے یہ بیان جاری کیا. دوران اقوام متحدہ ایران کے نمائندے سعید ایروانی کا سلامتی کونسل کو خط بھی لکھا گیا. انہوں نے جوہری عدم پھیلاؤ کا معاہدہ جڑا ہے انہوں تو مکمل دستبرداری کی دھمکی بھی دے رہی تھی. برطانیہ، فرانس، جرمنی کے الزامات بے بنیاد ہیں. ایران کے پابندیاں بحال کرنے کی کوشش سے معاہدے تو انج تھی ہوئی سو. یہ گال انہوں نے اپنے خط دس لیتی ہے. ایرانی میڈیا کے مطابق اسرائیل کے حملے دے وچ عماد، غدر، خیبر شمال نام کے جڑے میزائل ہیں وہ ایرانی فورسز کی طرفوں استعمال کیے گئے. اسرائیل جنگی تیاریاں دی ایندھن تیار کرنے والی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا. پاسداران انقلاب کی طرفوں یہ بیان جاری تھے. اسرائیل جاریت جاری رکھی تا اساں حملے دے وچ مزید شدت گن کے آسوں. یہ گال بھی ایرانی پاسداران انقلاب کی طرفوں میڈیا کو دسائی گئی ہے. اس کے علاوہ جناب سعودی ولی عہد کا ایک اہم بیان بھی سامنے آیا ہے شہزادہ محمد بن سلمان کا. انہوں نے آخیا جو اسرائیلی حملے ایران کی خود مختاری یا سلامتی جڑی ہے ان کے خلاف ہیں. اسرائیلی کارروائی عالمی قوانین تے ضوابط کی کھلی خلاف ورزی ہے. شہزادہ محمد سلمان کی طرفوں جاری بیان یہ بھی آخیا گیا کہ یہ حملے بحران کے حل کی کوششوں کو نقصان پہنچے دے پین. اختلافات کے حل کیتے طاقت کے استعمال کو مسترد کرتے ہیں. مسائل کے حل کیتے گال مہار جڑی ہے وہی بنیادی اصول ہونا چاہیے. ایرانی صدر سعودی ولی عہد کے جذبات کا شکریہ ادا کیتے. انہوں نے یہ ایرانی صدر نال ٹیلی فونک گفتگو کے گل کی شہزادہ محمد بن سلمان نے. یہ جناب خبریں ہیں ایران اسرائیل جنگ یہ جنگ جڑی ہے ودھن کار ہے جاری ہے. اس کے علاوہ راجدھانی ساری اسلام آباد کے جڑا ہے وہ گرمی ہے، دھوپ ہے. اج چھٹی کا تہوار ہے. اتنا جڑا ایکٹیویٹیز ہوتے وہ نہ ہونے کے برابر. لوگ اپنے معمول کے روٹین کے کمے کارے واسطے نکلتے ہوتے ہیں. گرمی کی وجہ تو سڑکیں جڑا رش ہوتے نا معمول کا وہ کوئی نہیں گھٹ تعداد میں ظاہر لوگ نکلتے ہیں. گرمی کی شدت بہت زیادہ ہے. اس کے علاوہ نواں حال ہیرا ہو سی تو بعد ڈسوں فی الحال جڑا ہے کتنے پہ اجازت پر ویندے ارداس یا کرساں کے بلاگ شیئر کرنے. یوٹیوب تے رہتے بیٹھے ہوتے یوٹیوب تے شیئر کی بجائے فیس بک تے رہتے بیٹھے ہوتا ہے. یہ بلاگ کو سب فیس بک تے شیئر کر لیں. انہیں یوٹیوب تے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کر چھوڑا ہے. ایکس جی ٹویٹر تے رہتے بیٹھے ہوتا ٹویٹر کے اتنے بھی ایک شیئر کرن دا ری پوسٹ کرن دا آپشن موجود ہے. تم کر سکتے ہو. یہ اپنے دوست اپنے ہوسٹ عباس کو اجازت رب سونے دے حوالے.